अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सालिक मजीद और आज मैं मौजूद हूं आर्ट्स कौंसल। और आर्ट्स कौंसल का जब जिक्र आता है कराची में तो फिर अहमद शाह हमारा सबसे बड़ा हीरो है और जिन्होंने आर्ट्स कौंसल को चार चांद लगाए हैं, आर्ट्स कौंसल की पहचान है। और आज मैं इसे भी बात करूंगा कि अहमद शाह ब्रांड कैसे बने, अहमद शाह लीडर कैसे बने, अहमद शाह ने ये सारी खिदमत और ये सारा कंट्रीब्यूशन कैसे किया और उनका किन्होंने साथ दिया, उन्हें क्या मुश्किलात आई। ज़ाहिर है कि ज़िंदगी में जद्दोजहद के बगैर कुछ नहीं मिलता और अहमद शाह की बड़ी जद्दोजहद है। अहमद शाह आज इस शहर की पहचान है। इस शहर में अदब और सकाफ़त और कल्चर को ले कर चल रहे हैं और उनकी जो खिदमत हैं उनको हर आदमी सराहता है। और अहमद शाह, सही बात है, इस शहर की पहचान बन चुके हैं। पूरे दुनिया में जो आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस कराते हैं उसका जो शोहरा है उसका कोई नेमुल बदल नहीं है, उस जैसा कोई इवेंट नहीं है जो अहमद शाह ने यहाँ बुनियाद रखी। और एक दफ़ा नहीं, बार बार उन्होंने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। उन्होंने साबित किया कि वो सही मानों में हकदार हैं उन तमाम मेंबरान के वोटों के जो उन्हें हर साल वोट देते हैं और हर मरतबा उन्हें भरपूर एतमाद के साथ कामयाबी दिलाते हैं। अहमद शाह ब्रांड कैसे बने, बात इस पर हो रही थी। अहमद शाह शुरू से लीडर नहीं थे, शुरू से अहमद शाह भी एक कारकुन थे और एक रज़ाकाराना तौर पे वो खिदमत अंजाम देते आए थे। लेकिन उन्होंने देखा कि भाई हमारी अहमद जो आर्ट्स कौंसिल है ये उजड़ी पड़ी है, इसमें वो एक्टिविटी नहीं होती। इतना बड़ा इदारा है, इसमें बहुत सारे काम हो सकते हैं, बहुत सारे इवेंट्स मुनक्किद किए जा सकते हैं, लेकिन वो एक्टिविटी नहीं होती। तो उन्होंने बेड़ा उठाया अपने दोस्तों के साथ। उन्हें हर तरफ से पहले मुखालफत हुई और यहाँ पे जो बड़े बड़े लोग थे, जो बड़े बड़े नाम बने हुए थे, ग्रुप थे, उनकी तरफ से यहाँ पे इजारादारी होती थी। उस इजारादारी को तोड़ना और अपने लिए जगह बनाना कोई आसान काम नहीं था। लेकिन अहमद शाह ने ये चैलेंज कबूल किया। हर दौर में उन्होंने यहाँ पे आगे बढ़कर फ्रंट फुट पर आकर अपना किरदार अदा करने का बेड़ा उठाया। और हमने देखा कि वही अहमद शाह जिनकी मुखालफत थी, जिनके बारे में लोग कहते थे, वो ख़ुद बताते हैं कि उनके ख़िलाफ़ लोग थे और वो कहते थे कि कुत्ते को वोट दे देना लेकिन अहमद शाह को वोट नहीं देना। तो ये वो मुखालफीन थे जो इनकी इजारादारी थी। वो नहीं चाहते थे कि यहाँ पर उनकी इजारादारी ख़त्म हो और अहमद शाह जैसा जो फील्ड में काम करने वाला बंदा है, जो उसका विज़न है, जो आगे लोगों को लेके चलेगा और यहाँ पे काम करेगा, और फिर वो साबित हुआ। तो वो उनके खदशात सही थे क्योंकि उनकी इजारादारी को चैलेंज कर रहा था। और क्यों कर रहा था? क्योंकि वो यहाँ पे काम करना चाहता था। और 10 लाख की ग्रांट वाली आर्ट्स कौंसिल आज अगर पाकिस्तान भर में, दुनिया भर में पाकिस्तान की पहचान बनी हुई है और यहाँ पे सारे इंटरनेशनल फेस्टिवल्स होते हैं, इवेंट्स होते हैं और सारे इदारे अब आर्ट्स कौंसिल में आकर खुशी महसूस करते हैं। सारी बड़ी बड़ी शख्सियात यहाँ पे जो हैं वो आके परफॉर्म करती हैं, जिसमें आप अगर किसी भी शोबे का बड़ा नाम ले लें, चाहे वो अदब का हो, शायरी का हो, मौसीकी का हो, पेंटिंग का हो, किसी भी शोबे में हमारे सहाफ़ी हों, वकला हों, जितने भी लोग हैं, जितने भी शोबे हैं, सब ने यहाँ पर आकर अपनी शिरकत पे खुशी महसूस की है। इंडिया से, पाकिस्तान से, दुनिया भर से अदीब, शायर, मौसीकार, फनकार, अदाकार, राइटर, मुसन्निफ़, जितने भी आप नाम लेते जाएंगे बड़े बड़े, सब आपको आर्ट्स कौंसिल में अहमद शाह की तारीफ़ करते हुए नज़र आएंगे, गुन गाते हुए नज़र आएंगे। ये नहीं है कि कोई अहमद शाह से उनकी रिश्तेदारी है, कोई अहमद शाह से उनकी जो है वास्तेदारी है, कोई अहमद शाह उनके काम करता है। अहमद शाह फ़न की खिदमत करता है, अहमद शाह ने अदब की खिदमत की है और अहमद शाह ने अपनी कमिटमेंट निभाई है। वो सारा साल अपने सारे मेंबरान के लिए, अपने फ़नकारों के लिए, अदीबों के लिए, शायरों के लिए दस्तयाब होते हैं, उनकी रसाई उन तक मुमकिन होती है। इसलिए लोग ना सिर्फ उनके साथ राब्ते में रहते हैं, उनको अपना हर मसला बताते हैं और हर मसले में उनके साथ खड़े होते हैं, मसाइल का हल भी निकालते हैं और हौसला अफजाई करते हैं। हर फ़नकार की, हर अदाकार की, हर शायर की, मुसन्निफ़ की, और उनकी जहाँ ज़रूरत पड़ती है मदद भी करते हैं। हर तरह की मदद करते हैं। किसी को इलाज मुआवजे की मदद चाहिए, किसी को कोई फ़ाइनेंशियल मामला आ जाते हैं, कहीं मसाइल फंस जाते हैं, कहीं कोई प्रोग्राम हो रहा है, किसी के आमदरफ़्त का मसला है, 10 तरह की जो चीज़ें हैं वो सब अहमद शाह देखते हैं। तो अहमद शाह ने उन ताजरों को, सनतकारों को भी ललकारा था अपने दौर में, और जो यहाँ पे इजारादारी कायम करके बैठे हुए थे वो ख़ुद वो बताते हैं अपनी निजी महफ़िलों में कि उस वक्त हमने फ़ैसला किया था कि भाई भले हम हार जाएँ, हमें गवर्निंग बॉडी की एक सीट ना मिले, लेकिन हम किसी की डिक्टेशन नहीं लेंगे। तो अहमद शाह जो ब्रांड बना, अहमद शाह जो लीडर बना, तो उसकी सबसे बुनियादी वजह यह थी कि अहमद शाह और उसके दोस्तों ने ये फ़ैसला किया कि हम किसी की डिक्टेशन नहीं लेंगे। क्योंकि अगर एक दफ़ा डिक्टेशन ले ली, किसी एक मेंबर को गवर्निंग बॉडी का मेंबर बनाने के लिए डिक्टेशन ले ली, तो भाई ये डिक्टेशन सारी उम्र चलेगी और इससे कभी जान नहीं छूटेगी। तो ये अहमद शाह का सबसे पुराना और सबसे बेहतरीन फ़ैसला ये था, जिसका वो आज भी फ़ख्रिया इज़हार करते हैं कि हमने ये फ़ैसला किया था
کہ ہم کسی کی ڈکٹیشن نہیں لیں گے. اور آرٹس کونسل آج جس روپ میں نظر آ رہی ہے خود مختار ہے, آزاد ہے. یہاں پہ سارا سال ایونٹس ہوتے ہیں اور اس کی جو رونقیں ہیں, جو اس کی کامیابی ہے, اس کی بنیادی راز یہ ہے کہ احمد شاہ اور ان کی ٹیم نے ڈکٹیشن نہ لینے کا فیصلہ کیا تھا. اور اس کی بدولت سارے یہاں کے جتنے بھی مافیا سے, جتنے بھی یہاں کے کرتا دھرتا اور لوگ تھے, ان سب کو شکست ہوئی اور وہ سب لوگ پیچھے چلے گئے. اور یہ احمد شاہ کی کامیابی تھی. یہ احمد شاہ نے کر کے دکھایا. اور احمد شاہ کی ٹیم پہ ہر الیکشن میں لوگوں نے پہلے سے زیادہ اعتماد کیا, بھرپور اعتماد کیا. اور وجہ ان کا کام تھا, ان کے ایونٹ سے اور ان کی کارکردگی تھی. لوگوں نے کارکردگی کو ووٹ دیا, کام کو ووٹ دیا. اور لوگوں نے یہ دیکھا کہ احمد شاہ کی شکل میں ان کو ایک ایسا نوجوان, ایک ایسا لیڈر ملا جو عملی طور پہ کام کر کے دکھاتا تھا. زبانی یہاں پہ بہت سارے لوگ آئے جنہوں نے وعدے کیے, دعوے کیے. اس شہر میں ہم نے دیکھا احمد شاہ اور ان کی ٹیم کی مخالفت میں یہاں کے جو سیاسی بت تھے, جتنے بڑے بڑے بت تھے, وہ سارے ان کے مخالف تھے. ان کے خلاف بڑے بڑے کردار اتارے گئے, ان کے خلاف بڑے بڑے لوگ میدان میں لائے گئے کہ وہ ان کو الیکشن ہرا دیں گے. بڑی بڑی سازشیں ہوئیں, بڑی کوششیں ہوئیں. لیکن احمد شاہ ان تمام سازشوں سے, ان تمام مخالفتوں سے نبردآزما ہوئے. اور اللہ نے ان کو سرخرو کیا صرف ان کے کام کی بدولت اور ان کی نیت اور ارادے کی بدولت. اور لوگوں نے اس دور میں, مشکل دور میں, جب شہر میں حالات خراب تھے, جب شہر سے نکلنا مشکل تھا, جب شہر پہ ایک سیاسی قوت کا غلبہ تھا, جب شہر میں اس کے بغیر فیصلے نہیں ہوتے تھے, تب بھی احمد شاہ نے یہاں پر وہ اپنی خدمت کے جذبے سے سرشار رہے, ڈٹے رہے اپنے محاذ پہ. اور انہوں نے کسی سے ڈکٹیشن نہیں لی, وہ اصول پہ کاربند رہے. اور آج اگر برانڈ ہے احمد شاہ تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس نے کبھی کسی سے ڈکٹیشن نہیں لی. دوستوں کی مدد ضرور کی ہے, بھلا ضرور کیا ہے, ساتھ ضرور دیا ہے ہر جگہ پہ, چاہے وہ پریس کلب ہو, اب وہ اس کی صحافت سیاست میں بھی ان کا عمل دخل ہوتا ہے, چاہے وہ سندھ ہائی کورٹ بار ہو یا کراچی بار کونسل ہو, ہر جگہ کراچی بار ایسوسیشن ہو, ہر جگہ ان کا دوستوں کا ساتھ ہے. اب تو احمد شاہ ان کی ٹیم اور آرٹس کونسل اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کسی بھی باڈی کے الیکشن میں اثر انداز ہونا چاہیں تو ہو سکتے ہیں. ان کے اتنے ممبران ہیں, اتنے دوست ہیں. اور وہ ہر جگہ, کراچی جمخانہ ہو, کراچی بار ہو, سندھ ہائی کورٹ بار ہو, جتنے بھی ادارے ہیں انہوں نے لطیفہ کے ہوں یا دوسرے شعبوں کے, وہ سب احمد شاہ سے اور آرٹس کونسل سے رہنمائی لیتے ہیں. تو احمد شاہ ایک برانڈ ہیں. اپنی کامیابی ان کی وجہ یہ بنی ہے کہ انہوں نے اپنے فیصلے خود کیے ہیں. اور کوئی بھی جو ادارہ کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے لوگوں کو یہ ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اپنے ممبران کے ساتھ دوستانہ تعلقات رکھیں, ان کی خدمت کریں, ان کے ساتھ خوشی میں شامل رہیں اور اپنا کردار متحرک انداز میں, فعال انداز میں, مثبت سوچ کے ساتھ, مثبت خیالات کے ساتھ ادا کریں اور لوگوں کے ساتھ کام آئیں, ان کے خوشی غمی میں شریک رہیں اور ڈکٹیشن نہ لیں, اپنے فیصلے خود کریں, جیسے کہ آرٹس کونسل نے کیے, جیسے کہ احمد شاہ نے کیے. تو احمد شاہ آج اس ملک کا فخر ہیں, پاکستان کا فخر ہیں, دنیا بھر میں پاکستان کی پہچان ہے, ایک برانڈ بنے ہوئے ہیں. اور ہو سکتا ہے ان کے بہت سے اقدامات سے, ان کے بہت سے فیصلوں سے کچھ لوگوں کو ناراضگی ہو, دوستی کے باوجود وہ ان سے خوش نہ ہوں. لیکن یہ بھی ایک اچھا جمہوریت کا حسن ہے کہ اگر آپ اختلاف رکھتے ہیں تو آپ ضرور اختلاف کریں, کیونکہ الیکشن جیت کے آتے ہیں احمد شاہ. اور الیکشن میں سب کو موقع ملتا ہے کہ وہ آئیں اور اپنا ووٹ دیں. تو احمد شاہ نے جس طرح یہاں پہ میلہ سجا رکھا ہے آرٹس کونسل کا, یہ پورے ملک کے تمام اداروں کے لیے اب ایک مثال بن چکا ہے. اور اس پہ سب لوگوں کو جو ہے وہ فخر کرنا چاہیے. اور احمد شاہ کو سلام پیش کرتے ہیں, ان کے تمام دوست, اور ان کے لیے نیک خواہشات اور نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت سلامتی دے. جس طرح انہوں نے کووڈ میں, کورونا کے مشکل ترین وقت میں تمام ممبران کی پورے شہر کی خدمت کی ہے اور یہاں پہ بہترین سہولتیں اور بہترین انتظام کیا ہے, اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اس پہ انہیں اتنی دعائیں ملی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اور کامیابی دے اور آرٹس کونسل اسی طرح ہمارا ہنستا بستا رہے اور آنے والے دنوں میں ہمیں یہاں اور اچھے پروگرام ملیں. اور یہ ہمارا فخر ہے, اس نے احمد شاہ نے اور ان کی ٹیم نے آرٹس کونسل میں اپنا کام کر کے سارے کراچی والوں کا سر فخر سے بلند کیا ہے. اب اسلام آباد میں بھی وہ بڑا ایونٹ کرنے جا رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ انہیں وہاں بھی کامیاب کرے. انشاءاللہ آئندہ نشست میں آرٹس کونسل اور احمد شاہ کے حوالے سے جو وہ ایکٹیویٹی کرتے رہتے ہیں مزید بات کریں گے. تب تک اجازت, اللہ نے کے بعد.